दिन छोटे काम ज़्यादा, वक़्त कम मुकाबला सख्त। आजकल ना यही दौड़ हम ख़वातीन के साथ चले क्योंकि दिन हो गए हैं छोटे, सर्दियाँ हैं और काम जो है ना उतने ही हैं जितने हमने करने होते हैं। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे हैं? इंशाल्लाह सब ठीक-ठाक होंगे। तो जनाब सर्दियों में ना दिन छोटे हो जाते हैं और काम जो होता है ना वो उतना ही होता है जितना हमने करना होता है। तो उसके लिए हमें जो है ना बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है। हर ख़वातीन को, हर मेरी बहन को मैंने ना सर्दियों में यही कहते सुना है कि जो है ना सर्दियाँ हैं और दिन छोटे हैं, काम ख़त्म ही नहीं होते, टाइम ही नहीं मिलता। तो देखिए टाइम जो होता है ना वो हमारे पास होता है। टाइम बहुत ज़्यादा होता है सर्दियों में भी, लेकिन उसको वक़्त को जो है ना किस तरीके से आपने यूज़ करना है, वक़्त की आपने कैसे कदर करनी है और वक़्त पे जो है ना वो अपने काम कैसे सरअंजाम देने हैं, ये आप नहीं जानते। अच्छा जी, थोड़ा-सा मैं आपको यहाँ पे ये बता दूँ कि यहाँ पे जो है ना मैंने अपने रूम की, बेड की जो है ना वो सारी सेटिंग चेंज कर दी है क्योंकि जो मेरा पहला सोफ़ा यहाँ पे रखा हुआ था ना वो छोटा था और जो सोफ़ा कम बेड मैं लेके आई हूँ ये साइज़ में ना थोड़ा-सा उससे बड़ा है, थोड़ा-सा नहीं काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। तो इसकी ना कोई सेटिंग नहीं हो रही थी और बेड जो है ना इसके साथ बिल्कुल टच हो रहा था और मुझे था कि कहीं ये फट ना जाए, कोई स्क्रैचेस वगैरह इस पे ना आ जाएँ। तो इस वजह से ना मैंने अपने बेड की जो है ना वो सेटिंग चेंज कर दी। अभी आपको कैसा लग रहा है, आप मुझे बताइएगा। अच्छा जी, ये है नेक्स्ट डे और सुबह-सुबह का वक़्त है। मैं बताती हूँ आपको एक चीज़ कि सुबह जब आप उठते हैं ना, जब बच्चों को स्कूल भेजते हैं और हस्बैंड को जो है ना आप ऑफ़िस भेजते हैं, बहुत सारी मेरी बहनें, बहुत सारी ख़वातीन ये करती हैं। पहले मैं भी यही करती थी कि उनको भेजा और सो गए। और जब आप उस वक़्त सो जाती हैं ना और उसके बाद आप आधा दिन सो के जब उठती हैं, तो आप यकीन मानिए आपका कितना नुकसान हो चुका होता है ना, ये आपको आइडिया ही नहीं होता। तो उस नुकसान से जो है ना बचने के लिए आपने क्या करना है कि आपने दोबारा सोना नहीं है। जब आप सो जाती हैं तो आपको बहुत सारा टाइम जो है ना वेस्ट हो जाता है और आपका जो है ना सारा दिन फिर चिड़चिड़ेपन में, लड़ाई झगड़े में और बच्चों को डाँटने में और शोहर के साथ जो है ना थोड़ा-थोड़ा जो है ना नोक-झोंक चलाने में गुज़र जाता है। ऐसा ही होता है ना? मुझे बताइएगा ज़रूर। अच्छा जी, तो करना आपने क्या है कि आपने सुबह-सुबह उठना है, सुबह-सुबह उठ के आपने जो भी बच्चों को भेजना है, आजकल खैर छुट्टियाँ हो गई हैं, बच्चे घर पे हैं, तो थोड़ा-सा जो है ना माएँ भी रिलैक्स हो जाती हैं, चलो थोड़ा-सा लेट भी उठ जाती हैं तो चल जाता है काम। लेकिन ज़ाहिर है बाकी जो है ना दिनों में ऐसा नहीं होता, वही रूटीन होती है बच्चों के स्कूल, हस्बैंड के ऑफ़िस। तो आपने सुबह-सुबह उठ के ना सबसे पहले अगर आपने कोई किचन का, कोई घर का कोई ऐसा काम जो आपने करना है, जो एक्स्ट्रा आपने करना है, वो आपने सुबह-सुबह उठ के कर लेना जब आपके बच्चे सो रहे हों, आपके हस्बैंड सो रहे हों या फिर जो है ना वो जा चुके हों, तो आपने उस टाइम में 1 घंटा, आधा घंटा आपने निकाल देना है। कोई आपने अलमारी जो है ना अपने कपड़ों वाली जो है उसका कुछ आपने सेटिंग करनी है, कुछ आपने किचन के कैबिनेट की सेटिंग करनी है, किसी भी कोने को आपने साफ़ करना है, किसी भी चीज़ को आपने थोड़ा-सा टाइम देना है ना, तो आपने वो टाइम आपने एक अपने दिमाग में सोच लेना है कि इतने घंटे में या इतने मिनट्स में मैंने ये काम करना है। मैंने आज ये वाला जो है ना कैबिनेट साफ़ करना था क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो मेरी ख़राब हो गई थी क्योंकि ज़ाहिर है चीज़ें हम निकालते हैं, बर्तन यूज़ करते हैं तो फिर ऐसी सेटिंग जो है ना वो ख़राब हो जाती है। तो कुछ टाइम बाद मैं करती हूँ। तो एक ये चीज़ और दूसरा मेरे मेरे पास जो है ना ये आलू प्याज़ वाली जो टोकरी होती है ना, इसका ये वाला जो एक पार्ट था ना ये बिल्कुल यूज़ ही नहीं होता था नीचे वाला। ये बिल्कुल ऐसे ही रहता था तो ये ख़ामख़ाह ही गंदा होता था मैं जब भी इसको वॉश करती थी। तो मैंने इसका ये हल निकाला कि मैंने जल्दी से ना इसको अलग किया, अलग करके मैंने इसको अच्छे से वॉश किया, इसको ड्राई किया। ड्राई करने के बाद जो मेरी बास्केट्स थी जिसमें मैं अपनी सब्जियां वगैरह, फ्रूट्स वगैरह इस तरह की जो बास्केट्स थी ना मेरी, वो मैंने इसमें रख दी और ये वाले कैबिनेट में मैंने इसको लगा दिया। इससे जो है ना ये बचा भी रहेगा, साफ़ भी रहेगा और मेरे काम भी आ जाएगा। मुझे जो है ना मतलब कि मैं इसको यूज़ भी कर कर पा रही हूँ क्योंकि टोकरी के साथ था तो इसमें कुछ ऐसा मैं नहीं रखती थी, ये खाली ही पड़ा रहता था। अच्छा जी, उसके बाद आपने क्या करना है कि अगर आपके कोई हाथ पे धोने वाले कपड़े हैं, कुछ कपड़े ऐसे होते हैं ना आपके आपके बच्चों के घर में कि आपने वो मशीन में नहीं डालने होते, तो वो आपने सुबह-सुबह भिगो के रख देने हैं। उसके बाद आपने अंदर आके जो है वो अपने सारे काम कर लेने, कोई खिलारे वगैरह उठा लेने हैं, किचन में जो है ना वो चीज़ें सारी आपने सेट कर देनी है। अच्छा जी, मेरे किचन में ना गीज़र का इंतज़ाम नहीं है, हमारा गीज़र जो है ना वो सिर्फ़ वॉशरूम में है, हम यूज़ कर सकते हैं, किचन में नहीं है, तो मुझे थोड़ा-सा मसला होता है बर्तन धोने का। तो आपने क्या करना है कि आपने एक पतीले में या आप एक बर्तन में जितना भी आपको पानी चाहिए, बर्तनों के लिहाज से आपने वो गर्म करने के लिए रख देना है। उससे आपने जितने भी चिकनाई वाले बर्तन होते हैं ना उनके ऊपर डाल देना है और सारी जब चिकनाई उतर जाती है ना उसके बाद फिर बर्तन धोना आसान हो जाता है।
روٹیوں والے رومال جو ہے نا ان کو آپ نے گرم پانی کرنا ہے، اس میں آپ نے تھوڑا سا کالا تیل ڈال دینا ہے اور تھوڑا سا آپ نے میٹھا سوڈا ڈال دینا ہے، اس کے بعد آپ نے ان کو ابلنے دینا ہے۔ اس کے بعد آپ کے جو روٹیوں والے رومال ہیں نا وہ اتنے زیادہ چمک جاتے ہیں نا، بالکل صاف ستھرے، اور ساری چکنائی جو ہے نا ان کی ختم ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح جو ہے نا کرنے سے ایک تو آپ کے صبح صبح سارے کام بڑی آسانی سے ہو جاتے ہیں، اور پورا دن جو ہے نا کام بے شک ختم نہیں ہوتے، میں یہ نہیں کہتی کہ کام جو ہے نا وہ ختم ہوتے، کام بالکل ختم نہیں ہوتے، آپ کو خود ہی بیٹھنا پڑتا ہے، آپ بیچ میں تھوڑا سا ریسٹ بھی لے سکتی ہیں، تھوڑا سا جو ہے نا ٹی وی دیکھ لیا۔ لیکن بہت ساری خواتین اور میری بہنیں، میں اپنی بھی بات کروں گی، بہت پہلے میرا بھی یہی ہوتا تھا کہ صبح صبح نا کوئی ٹی وی پہ شو لگا لیا، کالز ملا لی، گپیں لگا لیں، اور اس کے بعد موبائل پہ لگے رہے کہ چلو ابھی ٹائم ہے، ابھی کافی ٹائم پڑا ہے، کافی ٹائم پڑا ہے، اس طرح کرتے کرتے نا کتنے گھنٹے گزر جاتے ہیں اور آپ کو پھر پتہ ہی نہیں چلتا۔ لیکن اگر آپ صبح اپنی ایک تو یہ تھوڑی سی قربانی دے دیتے ہیں نا کہ اپنی یہ ساری چیزیں آپ جب آپ کو فری ٹائم ملتا ہے آپ اس ٹائم کر لیں، تو صبح صبح جو ہے نا اپنے سارے کاموں پہ توجہ دیں اور صبح صبح اپنے سارے کام جو ہے نا وہ کر لیں، تو آپ یقین مانیں کہ آپ کا پورا دن بہت پرسکون گزرے گا، اور آپ کو بہت سارا ٹائم جو ہے نا وہ مل جائے گا۔ اگر آپ نے کہیں مارکیٹ جانا ہے، کہیں آپ نے شاپنگ پہ جانا ہے، یا پھر آپ نے کوئی بھی اپنا کوئی اور کام کرنا ہے، تو آپ کو بہت سارا ٹائم مل سکتا ہے۔ لیکن صبح کی آپ کی تھوڑی سی جو ہے نا آپ کو قربانی جو ہے نا وہ دینی پڑتی ہے۔ اچھا جی، یہ بلاگ جو ہے نا فرائیڈے کا ہے، بہت دنوں بعد میں کر رہی ہوں بلاگ جو ہے نا اپلوڈ۔ تو ابھی حمزہ بھی اسکول سے آ گیا تھا، آج اس کو جلدی جو ہے نا وہ چھٹی ہو گئی تھی، یہ پہلے کا ہے۔ تو پھر اس کے بعد جو ہے نا، اچھا یہ جو پتیلیاں ہماری کالی ہو جاتی ہیں نا، یہ پچھلے دنوں کیونکہ ہمارا گیزر ابھی جو ہم آن نہیں کروایا تھا، تھوڑا سا تھا اس میں، تو پھر ہمیں پانی جو ہے نا اس میں ہم گرم کر لیتے تھے، تو جب اس کو پانی اس میں گرم کرتے ہیں نا ان پتیلیوں میں، یا کوئی چیز بوائل وغیرہ بھی کرتے ہیں، تو یہ بالکل کالی ہو جاتی ہیں۔ تو اس کے لیے میں تو یہی کرتی ہوں کہ جو کالا تیل ہوتا ہے نا اس کو لگا لیتی ہوں، لگا کے رکھ لیتی ہوں، باقی جو ہے نا وہ کام کر لیتی ہوں، آدھا گھنٹہ گھنٹے سے تو زیادہ ہی میں اس کو رکھتی ہوں۔ اچھا، جب بھی آپ نے اس طرح کا کوئی تیل وغیرہ آپ نے یوز کرنا ہے نا، تو گلوز وغیرہ پہن لیا کریں، کیونکہ اس سے جو ہے نا آج کل تو سردیاں، ویسے ہی ہاتھ بہت زیادہ جو ہے نا وہ خراب ہو رہے ہیں، تو میں نے بھی جو ہے نا ابھی گلوز منگوانے ہیں، کیونکہ میرے ہاتھ بھی نا کافی خراب ہو گئے ہیں۔ تو اس کے بعد آپ نے اس کو پتیلی کو آپ نے تیل لگا کے کالا آپ نے رکھ دینا، اچھی طرح پھیلا دینا اس کے اوپر، اور اس کے بعد آپ نے باقی کام شام جو ہے نا وہ کر لینے ہیں۔ تو یہاں پہ میں بنا رہی ہوں آج مٹر پلاؤ، تو جلدی سے میں نے کہا جلدی سے میں کھانا بھی جو ہے نا وہ بنا لیتی ہوں، تاکہ پھر آرام سکون سے جو ہے نا بیٹھ کے کھانا انجوائے کیا جائے، اور کوئی کام جو ہے نا میرا پڑا نہ ہو کہ مجھے ٹینشن ہو کہ میں نے کوئی جو ہے نا باقی میرے کام ہیں وہ رکھے ہوئے ہیں۔ تو اچھا جی، اس کے لیے وہی پیاز کو براؤن کیا، اور اس کے بعد اس میں مسالے ڈالے، مٹر ڈالے، اچھے سے جو ہے نا اس کو بھونا، اور پانی اچھا آج کل نا کیونکہ پانی بہت زیادہ ٹھنڈا ہوتا ہے، اور اس کے لیے آپ اگر آپ کے پاس اس طرح کی کیٹل ہے نا تو بہت آپ کے کام آتی ہے، کسی بھی آپ نے سالن وغیرہ میں پانی گرم ڈالنا ہوتا ہے نا تو آپ کا آرام سے ہو جاتا ہے، نہیں ہے تو آپ ساتھ ہی پتیلی میں تھوڑا سا پانی رکھ دیں، اور چاول سالن کچھ بھی آپ نے کسی میں بھی ڈالنا ہو تو آپ ڈال سکتی ہیں۔ اچھا جی، یہ دیکھیے پتیلی کو میں نے اچھے سے رگڑ لیا، اور پتیلی جو ہے نا بالکل میری اتنی چمک جاتی ہے نا، اس کو جب یہ اس طرح بالکل وائٹ ہو جاتی ہے نا، آپ یقین کریں پھر میرا دل ہی نہیں کرتا اس میں کوئی چیز جو ہے نا وہ بوائل کرنے کو۔ جب آپ سب کام کر لیں، کوئی برتن وغیرہ کچھ بھی آپ نے سنک میں کرنا ہے آپ کر لیں، اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے ایک چمچ میٹھا سوڈا ڈال کے اور اوپر آپ نے گرم گرم پانی ڈال دینا۔ اچھا، اس سے آپ کا جو ہے نا یہ پائپ وغیرہ اور نیچے جو آپ کا ڈرین ہوتا ہے نا یہ بند نہیں ہوتا، چکنائی جو بھی جاتی ہے نا وہ گرم پانی سے وہ مطلب کہ ساتھ ہی ساتھ جو ہے نا وہ نکل جاتی ہے۔ تو یہ آپ اینڈ پہ ضرور کیا کریں، میں تو سردیوں میں نا ضرور کرتی ہوں، ایک پتیلی گرم پانی کی نا ڈال دیتی ہوں۔ اچھا، ایک ریمیڈی آپ کو بتاتی ہوں، بہت ہی زبردست ہے یہ ہاتھوں کے لیے، اور یہ میں نے بہت سال پہلے نیوز پیپر میں پڑھی تھی، تو یہ بہت زبردست ہے۔ اچھا، اس کے لیے آپ نے 3 چمچ ارکے گلاب لے لینا ہے، 2 چمچ گلسرین لے لینی ہے، بڑا لیمو ہے تو ایک آدھا لینا ہے، چھوٹا ہے تو ایک لے لینا ہے۔ اس کو آپ نے اچھے سے تینوں چیزوں کو مکس کرنا ہے، مکس کر کے آپ نے ایک بوٹل میں ڈال کے رکھ لینا ہے، اور آپ نے جب بھی برتن دھونے ہیں، کپڑے دھونے ہیں، آپ کے ہاتھ گیلے ہوں، اس کے بعد آپ نے یہ لگا لینا ہے۔ جس کو بھی میں نے بتایا نا، آپ یقین کریں سب نے کہا کہ یہ زبردست ہے، اور میں وہی چیز آپ کو بتاتی ہوں جو میں یوز کرتی ہوں، یا جو مجھے پتہ ہوتا ہے کہ یہ واقعی جو ہے نا کام کرتی ہے۔ اچھا جی، پلاؤ میرا ریڈی ہو گیا تھا، ساتھ میں نے فش فرائی کر لی تھی۔ آج کل نا پلاؤ ہو یا پھر دال چاول ہو یا اس طرح کوئی بھی چاول ہو نا، تو اس کے ساتھ جو ہے نا فرائی فش بہت مزے کی لگتی ہے، میں کھانا انجوائے کرتی ہوں۔ آپ کے ساتھ ویڈیو یہاں تک تھی، اچھی لگی ہے تو لائک ضرور کیا کریں، اور جو نیو ہے چینل اچھا لگے تو سبسکرائب کر کے جائیے گا۔ اللہ حافظ۔